अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं न्यूज़ चैनल देखो सुनो सोचो, और आज हम आपके लिए लाए हैं बड़ी खबरें जो दुनिया की सियासत का नक्शा बदल सकती हैं। क्या पाकिस्तान वाकई आलमी ताकत के तौर पर उभर रहा है? क्या अमेरिका और ईरान के दरमियान जंग रुक गई है या कुछ बड़ा होने जा रहा है? सबसे पहले दुनिया की नज़रें इस वक्त इस्लामाबाद पर थीं, जहां अमेरिका और ईरान के दरमियान 21 घंटे तवील मुज़ाकरात हुए, लेकिन हैरानकुन तौर पर कोई बड़ा मुआहदा सामने नहीं आया। अमेरिका के नायब सदर जेडी वेंस इस वक्त इस्लामाबाद से रवाना हो चुके हैं और बग़ैर किसी मुआहदे के चले गए हैं, और उन्होंने ये कहा है कि हमने ईरान को एक डील दी है, अगर वो इस पर अमल करना चाहे तो मुज़ाकरात हो सकते हैं। जिन नुकात पर मुफाहमत नहीं हो पाई उनमें सबसे पहले ईरान अपने जौहरी प्रोग्राम पर सख्त मौक़िफ़ पर कायम है। अमेरिका पाबंदियां ख़त्म करने के लिए तैयार नहीं है, लेकिन यहाँ सबसे बड़ी बात, पाकिस्तान ने एक मजबूत सालिस का किरदार अदा किया है। ये मुज़ाकरात नाकाम ज़रूर हुए हैं, लेकिन हकीकत में ये पाकिस्तान की बड़ी सफारती कामयाबी है, क्योंकि आलमी ताकतें अब पाकिस्तान को एक न्यूट्रल और अहम प्लेयर के तौर पर देख रही हैं, और आने वाले वक्त में पाकिस्तान का किरदार मज़ीद बढ़ सकता है। बज़ाहिर जंग बंदी की बात हो रही है, लेकिन हालात अब भी बहुत कशीदा हैं। ईरान अपने फ़ौजी तैयारियां बढ़ा रहा है, अमेरिका खित्ते में मौजूदगी बरकरार है। सबसे अहम पॉइंट जो है वो है हाबनाए हुर्मज़, जिसको ईरान अपने कंडीशंस पे खोलने की कोशिश कर रहा है कि वो अपने कंडीशन पे खोलेगा और दुनिया से उसका टैक्स लेगा। ये दुनिया की सबसे अहम ऑयल रूट है। ये सीज़ फायर दरअसल एक आर्जी वक्फा हो सकता है। अगर हरमुज़ में कोई वाक़या हुआ तो सिर्फ खित्ता नहीं बल्कि पूरी दुनिया मुतासिर होगी, और तेल की कीमत बेकाबू हो सकती है अगर ये मुज़ाकरात नाकाम हो गए मुकम्मल तौर पर। मुज़ाकरात के दौरान इस्लामाबाद में सिक्योरिटी को सख्त हाई अलर्ट पे रखा गया, सड़कें बंद रहीं, नक्ल व हरकत महदूद रही, शहर बिल्कुल सुनसान रहा। ये सिक्योरिटी सिर्फ एहतियाती नहीं थी, बल्कि इस बात का सबूत थी कि सूरत हाल कितनी हसास रही है। अगर कोई भी छोटा वाक़या होता तो ये मुज़ाकरात मुकम्मल तौर पर नाकाम हो सकते थे। पाकिस्तान में पेट्रोल की कीमत ने अवाम को हिला कर रख दिया। पहले तो इजाफ़ा हुआ, इजाफे की वजह से लोग परेशान हुए, फिर अवाम ने दबाव डाला हुकूमत पे, फिर जाके कुछ हुकूमत ने पेट्रोल को डीज़ल को कम किया। ये कमी तो वैसे वक्ती तौर पे लगती है, क्योंकि असल कंट्रोल आलमी मार्केट के पास है। अगर मशरिक़ वस्ता में हालात ख़राब हुए तो पाकिस्तान में दोबारा महंगाई का तूफ़ान आ सकता है। दुनिया में एक नई पावर गेम शुरू हो चुकी है, रूस और मगरिब की, और चीन की बढ़ती हुई ताकत भी दुनिया के लिए एक नया दौर होगा। दुनिया अब एक नए कोल्ड वार की तरफ जा रही है, जहां बराह रास्त जंग कम और प्रॉक्सी वार ज़्यादा होंगी। आज की खबरें साफ बता रही हैं कि दुनिया एक ख़तरनाक मोड़ पर खड़ी है। क्या अमन आएगा या एक नई आलमी जंग शुरू हो जाएगी? अपनी राय कमेंट्स में ज़रूर दें। वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। अमेरिका ईरान मुज़ाकरात में जुज़वी पेशरफ्त का दावा किया जा रहा है। 2-3 अहम नुकात पर इख्तलाफ राय था, जिसके सबब मुआहदा नहीं हो सका, इस्माइल बकाए का कहना है। ईरानी वज़ीरत ख़ारजा के तर्जुमान का कहना है कि उन्होंने बताया, इस्लामाबाद में अमेरिका के साथ होने वाले मुज़ाकरात में मुतअद्दिद नुकात पर इत्तफ़ाक़ हुआ है, ताहम 2-3 अहम नुकात पर इख्तलाफ राय के बायस ताहाल
جامع معاہدہ طے نہیں پا سکا۔ ترجمان اسماعیل بقائی کا کہنا ہے کہ مذاکرات بد اعتمادی کے ماحول میں شروع ہوئے تھے اور ایک نشست میں معاہدہ طے پا جانے کا امکان کم تھا۔ یہ مذاکرات 40 روزہ جنگ کے بعد بے اعتمادی اور شکوک و شبہات کے ماحول میں ہوئے۔ فطری طور پر یہ توقع نہیں رکھی جا سکتی تھی کہ محض ایک ملاقات میں کوئی معاہدہ طے پایا جائے گا۔ کسی نے ایسی توقع نہیں کی تھی۔ اسماعیل بقائی کا کہنا ہے ان مذاکرات میں آبنائے ہرمز جیسے کچھ نئے معاملات بھی شامل کر دیے گئے ہیں، جن میں سے ہر ایک کی اپنی پیچیدگیاں ہیں۔ ان کا کہنا ہے ایران، پاکستان اور خطے کے دیگر دوستوں کے درمیان رابطے اور مشاورت کا سلسلہ جاری رہے گا۔ اسماعیل بقائی نے مزید کہا ہے کہ سفارت کاری کبھی ختم نہیں ہوتی، یہ قومی مفادات کے تحفظ کا ایک ذریعہ ہے۔ پاکستان امریکہ اور ایران کے درمیان مذاکرات کے لیے سہولت کار کا کردار ادا کرتا رہے گا۔ امید ہے دونوں فریقین جنگ بندی کے لیے اپنا عزم جاری رکھیں گے۔ نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار۔ جبکہ ایرانی میڈیا کی طرف سے کہا گیا کہ مذاکرات کے اگلے دور کا وقت، مقام اور طریقہ کار کا فیصلہ نہیں کیا گیا۔ مذاکرات کی ناکامی کے حوالے سے امریکہ اور ایران کے متضاد بیانات ہیں۔ امریکہ اور ایران کی جانب سے امن مذاکرات کی ناکامی کے مختلف وجوہات پیش کی جا رہی ہیں۔ ایرانی سرکاری میڈیا کے مطابق جنگ خاتمے کے لیے ہونے والی بات چیت کو امریکہ کے غیر معقول مطالبات نے متاثر کیا۔ ایرانی سرکاری نشریاتی ادارے IRIB نے ٹیلی گرام پر جاری ایک بیان میں کہا ہے کہ ایرانی وفد کے مختلف تجاویز کے باوجود امریکی فریق کے غیر معقول مطالبات مذاکرات میں پیش رفت نہ ہونے کا باعث بنے، یوں بات چیت کا سلسلہ ختم ہو گیا۔ دوسری جانب امریکہ کا کہنا ہے کہ اس نے کافی لچک دکھائی اور رواداری کا مظاہرہ کیا۔ امریکی نائب صدر جے ڈی وینس کا کہنا تھا کہ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے انہیں ہدایت کی تھی کہ یہاں نیک نیتی سے آئیں اور معاہدہ کرنے کی پوری کوشش کریں۔ ہم نے یہی کیا مگر بدقسمتی سے کوئی پیش رفت نہیں ہو سکی۔ ان کا کہنا تھا کہ وہ انتہائی سادہ تجویز، ایک اہم فریم ورک پیش کر کے جا رہے ہیں جو ہمارا آخری اور بہترین موقف ہوگا۔ فی الحال واضح نہیں کیا کہ 2 ہفتوں کی جنگ بندی کا معاہدے کے آئندہ مراحل کیا ہوں گے اور آیا فریقین میں مزید بات چیت ہوگی یا نہیں۔ امن مذاکرات کی ناکامی کے بعد اسلام آباد میں واضح مایوسی محسوس کی جا سکتی ہے۔ پریس کانفرنس ختم ہوتے ہی ہم اور کئی دیگر صحافی جو کانفرنس سینٹر کے اندر مذاکرات کے احوال دیکھ رہے تھے، بھاگ کر سڑکوں کی دوسری جانب سے ہوٹل کے باہر پہنچے جہاں جے ڈی وینس پریس کانفرنس کر رہے تھے تاکہ دیکھ سکیں کہ وہاں کیا ہو رہا ہے۔ جب وہاں پہنچے تو وہاں گاڑیاں ایک طویل قافلہ روانگی کے لیے تیار نظر آ رہا تھا۔ اس میں پاکستانی حکام کی جانب سے فراہم کی گئی سیکیورٹی بھی شامل تھی، اور وہ سیکیورٹی بھی جو امریکی نائب صدر کے ساتھ سفر کرتی ہے۔ دیکھا گیا کہ امریکی پرچم لگے ایک گاڑی بھی تیزی سے ہوٹل سے نکل رہی ہے۔ اس سے اندازہ لگانا مشکل نہیں تھا کہ نائب صدر جے ڈی وینس طویل مذاکرات کے بے نتیجہ رہنے کے بعد اسلام آباد سے جانے کے لیے تیار تھے۔ ارد گرد ان مذاکرات کے بے نتیجہ رہنے پر مایوسی پھیلی ہوئی تھی جو کافی نمایاں اور صاف محسوس کی جا سکتی تھی۔ بہت سو کو اندازہ تھا کہ دونوں فریقوں کے درمیان امن معاہدہ ہونا مشکل ہے کیونکہ امریکہ اور ایران کے دونوں کے موقف کے درمیان بہت فاصلہ تھا۔